बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। अरफात टूर्स के 25 साल मुकम्मल होने पर हज 2025 की बुकिंग करने वाले आज़मीन हज के लिए कैशबैक ऑफर। अरफात टूर्स एक भरोसेमंद नाम। हज 2025 की बुकिंग का आगाज हो चुका है। 21 डेज शिफ्टिंग पैकेज अंजुम होटल में सिर्फ 7,25,000। 21 डेज क्लॉक टावर शिफ्टिंग पैकेज सिर्फ 7,75,000 रुपए में। ये ऑफर महदूद मुद्दत के लिए फॉर बिजनेसमैन, NRI, UK, US एंड गल्फ वालों के लिए। मीना अरफात मुजदलिफा में बेहतरीन सर्विसेज, 3 वक्त हैदराबादी जायकेदार खाने, AC बसेस के जरिए मक्का और मदीना की ज़ियारती। जिंदगी के सबसे अजीम सफर के लिए आज ही अपनी बुकिंग करवाएं और खुद को खुश नसीब बनाएं। अरफात टूर्स हज एंड उम्रा ग्रुप्स, पुरानी हवेली, हैदराबाद। सीरिया के हमा में क्रिसमस ट्री को आग लगा दी गई। कई शहरों में एहतजाज शुरू। माइनॉरिटी राइट्स की हिफाजत का मुतालबा। बैरूनी फाइटर्स को बाहर करने की आवाजें उठने लगी। क्रिसमस ट्री की मरम्मत की जाएगी, HTS ने दिलाया यकीन। इस्माइल हानिया को हमने मारा, इस्राएली वजीर दिफा ने किया इकरार। कहा हूसी लीडरशिप का भी यही हशर करेंगे। तेल अवीव और दूसरे शहरों पर हूसियों के ताजा हमले। बेन गुरियन एयरपोर्ट बंद कर दिया गया। सायरन की आवाजें। हूसियों के इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह कर दिया जाए। नेतन्याहू ने फौज को दिया हुक्म। कहा अरब मुल्कों के साथ ताल्लुकात मजबूत करेंगे। हूसियों को रोकने के लिए सीधे ईरान पर हमला कर दिया जाए। इस्राएल के अपोजिशन लीडर बेनी गेंट्स का बयान। गाजा में हर घंटा एक फलस्तीनी बच्चा मर रहा है, यूनाइटेड नेशंस के ओहदेदार का बयान। कहा बच्चों के कत्ल को जायज करार नहीं दिया जा सकता। पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर कोई समझौता नहीं करेंगे। अमरीकी धमकियों के बीच वजीर आजम शहबाज शरीफ का दो टोक स्टैंड। संध्या थिएटर भगदड़ के सिलसिले में अल्लू अर्जुन से 4 घंटे पूछताछ। बाउंसर को गिरफ्तार कर लिया गया। अमित शाह के रिमार्क्स के खिलाफ एहतजाज। छत्तीसगढ़ के रायपुर में झड़प। कई कांग्रेसियों को हिरासत में ले लिया गया। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। सीरिया में हमा शहर के करीब एक क्रिसमस ट्री को आग लगा दी गई, जिस पर एहतजाज शुरू हो गया। सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आया है जिसमें देखा जा सकता है कि नकाबपोश बंदूक बरदार क्रिसमस ट्री को आग लगा रहे हैं। ये वाकया ईसाई आबादी वाले टाउन सकाबेलिया के मरकजी चौक पर पेश आया। बशार अल असद हुकूमत का तख्ता उलटने वाले ग्रुपों की क़यादत करने वाली तंजीम हयात तहरीर शाम ने कहा है कि आगजनी के जिम्मेदार लोग गैर मुल्की फाइटर्स हैं और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। हजारों लोग पूरे सीरिया में सड़कों पर निकल आए और मुतालबा किया कि नए इस्लाम पसंद हुक्मरां मजहबी माइनॉरिटीज़ की हिफाजत करें। 2 नकाबपोश लोग वीडियो में नजर आए जो क्रिसमस से पहले क्रिसमस ट्री को आग लगा रहे हैं। ये वाक़या उस वक्त पेश आया जब सीरिया के ईसाई क्रिसमस ईव मनाने की तैयारी कर रहे थे। इस दौरान हयात तहरीर शाम ने एहतजाजियों को ठंडा करने की कोशिश करते हुए कहा कि सुबह होने से पहले क्रिसमस ट्री को ठीक कर दिया जाएगा। दमिश्क के करीब कासा इलाके में भी मुजाहरे हुए। मुजाहरीन ने सीरिया में गैर मुल्की फाइटर्स के खिलाफ नारे लगाए और उन्हें HTS में शामिल गैर मुल्की फाइटर्स पर तनकीद करते हुए कहा कि सीरिया आज़ाद है, गैर सीरियंस को बाहर निकल जाना चाहिए। दमिश्क के इलाके बाब तोमा में एहतजाजियों ने सलीब या क्रॉस के साथ मुजाहरा किया। ये लोग सीरिया के झंडे थामे हुए थे और नारे लगा रहे थे कि हम हमारी सलीब के लिए अपनी जानें कुर्बान कर देंगे। एक एहतजाजी जॉर्ज ने AFP न्यूज़ एजेंसी को बताया कि अगर हमें हमारे मुल्क में ईसाई अकीदे के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने नहीं दिया जाएगा जैसा कि हम पहले गुजारते थे, तो इसका ये मतलब है कि हमें अब यहाँ पसंद नहीं किया जा रहा है। सीरिया में कई मजहबी और ज़बानी माइनॉरिटीज़ रहती हैं जिनमें कुर्द, आर्मीनियाई, असीरी, ईसाई, द्रूज, अलवी और शिया हैं। मुल्क में सुन्नी मुसलमानों की मेजॉरिटी है। सीरिया के दारुल हुकूमत के बाब शर्की ज़िले में एहतजाजियों ने ऑर्थोडॉक्स चर्च के पास मुजाहरा किया। एहतजाजी नारे लगा रहे थे कि हमें ईसाइयों के हक़ चाहिए।
2 ہفتے پہلے ہی بشار حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا تھا. اس طرح 50 سال سے جاری اسد خاندان کا دور ختم ہوا تھا. حالیہ عرصے میں ایس ٹی ایس نے، جس کے سابق میں القاعدہ اور داعش آئیسس سے تعلقات رہے، دنیا کو یقین دلایا تھا کہ ملک میں مائنورٹیز کو قبول کیا جائے گا. ابھی کئی ملکوں اور عالمی اداروں کی نظر میں ایس ٹی ایس ایک دہشت گرد تنظیم ہے، لیکن امریکہ نے جمعے کو ہی ایس ٹی ایس لیڈر احمد الشرا پر مقرر $10 ملین کا انعام واپس لے لیا تھا. ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ ملیٹنٹ سیریا کے مائنورٹی آبادی والے علاقوں میں ہر 10 منٹ میں حملے کر رہے ہیں. رپورٹ میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ ان حملوں میں ایس ٹی ایس ملیٹنٹس شامل ہے. خبروں میں کہا گیا کہ عراق کے والنٹیئر فورس حشد الشعبی کے فائٹرز سیریا سرحد کے قریب جمع ہیں. حشد الشعبی کی میڈیا شاخ نے ایک بیان میں کہا کہ حالات کو دیکھتے ہوئے 9واں سیکٹر آپریشن کے تحت ان فورسز کو جمع کیا گیا ہے. اس قدم کے لیے عراق سیریا سرحد کی حفاظت مقصد بتایا گیا اور کہا گیا کہ عراق کے استحکام اور قومی سلامتی کو نقصان پہنچانے کی کسی بھی کوشش کو روکنے کے لیے یہ قدم اٹھایا گیا ہے. حشد الشعبی ایران کی مدد رکھنے والی ایک والنٹیئر فورس ہے جس نے عراق میں آئی ایس ملیٹنٹس کے خلاف لڑائی لڑی تھی اور آئی ایس کو شکست دینے میں اہم رول ادا کیا تھا. اسرائیل نے آخرکار یہ بات مانی ہے کہ حماس لیڈر اسماعیل ہانیہ کو ایران میں اس نے ہلاک کیا. وزیر دفاع اسرائیل کاٹز نے اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے دھمکی دی کہ یمن میں حوثی لیڈرشپ کے خلاف بھی ایسی ہی کارروائیاں کی جائیں گی. یہ دھمکی ایک ایسے وقت دی گئی جب حالیہ عرصے میں یمن کے حوثیوں نے اسرائیل میں زبردست حملے کیے ہیں اور آج بھی یہ حملے ہوئے ہیں. وزیر دفاع اسرائیل کاٹز نے کہا کہ اسرائیل نے کئی دوسرے حماس اور حزب اللہ لیڈرز کو ہلاک کیا ہے، سیریا کی بشار حکومت کو گرانے میں مدد دی ہے اور ایران کے اینٹی ایئرکرافٹ سسٹم کو تباہ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم حوثیوں کے فوجی انفراسٹرکچر پر حملے کریں گے اور یمنی قیادت کا سر کاٹ دیں گے. وزیر دفاع نے کہا کہ جس طرح ہم نے اسماعیل ہانیہ یا یحییٰ سنوار یا حسن نصر اللہ کو تہران، غزہ اور لبنان میں ہلاک کیا ہے، ہم حدیدہ اور صنعا میں بھی ایسی کارروائیاں کر سکتے ہیں. اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو نے کہا ہے کہ انہوں نے اسرائیلی فوج کو ایران کی مدد رکھنے والے حوثیوں کے انفراسٹرکچر کو تباہ کرنے کا حکم دیا ہے. نتنیاہو نے اسرائیلی پارلیمنٹ کنیسٹ کے باہر کہا کہ میں نے ہمارے فوجیوں کو حوثیوں کے انفراسٹرکچر کو تباہ کرنے کا حکم دیا ہے. ہمیں جو بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا ہم مکمل طاقت کے ساتھ اس پر حملہ کریں گے. ہم پوری طاقت کے ساتھ بدی کی طاقتوں کو کچل دیں گے، بھلے ہی اس کے لیے وقت لگے. انہوں نے کہا کہ غزہ میں حماس کے ساتھ بات چیت آگے بڑھی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ وہ نہیں جانتے کہ اس کے نتیجوں کے لیے کتنے دن لگیں گے. اسرائیلی پارلیمنٹ میں خطاب کرتے ہوئے نتنیاہو نے کہا کہ اسرائیل نے کئی محاذوں پر فوجی کامیابیاں حاصل کی ہیں اور حماس پر فوجی دباؤ کی وجہ سے ہی حماس لیڈرز اپنی شرطیں نرم کرنے کے لیے مجبور ہوئے ہیں. وزیر اعظم کی تقریر کے دوران اسرائیل کے اپوزیشن ارکان نے نعرے بازی کی. نتنیاہو نے کہا کہ اسرائیل نے علاقائی طاقت کی حیثیت سے اپنی پوزیشن مضبوط کی ہے. انہوں نے کہا کہ وہ عرب ملکوں کے ساتھ تعلقات کو ابراہم ایکارڈ کے تحت مضبوط بنائیں گے. انہوں نے کہا کہ غزہ جنگ کی وجہ سے عرب ملکوں کے ساتھ سمجھوتوں پر دستخطوں کے نئے موقع آئے ہیں اور ہم ڈرامائی لحاظ سے مڈل ایسٹ کا چہرہ بدل سکتے ہیں. نتنیاہو نے کہا کہ اعتدال پسند عرب ملک اسرائیل کو علاقائی طاقت اور امکانی دوست کے طور پر دیکھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں یہ موقع بھرپور استعمال کرنا چاہتا ہوں. ہم ہمارے امریکی دوستوں کے ساتھ مل کر ابراہیمی سمجھوتوں کو پھیلائیں گے. نتنیاہو نے کہا کہ اسرائیل کی معیشت مضبوط ہے اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو انویسٹمنٹ کی دعوت دیتی ہے. یمن کے حوثیوں نے تل ابیب اور دوسرے شہروں میں تازہ میزائل حملے کیے ہیں. بتایا گیا کہ منگل کی صبح تل ابیب میں سائرن کی آوازیں گونجتی رہیں. خبروں میں یہ بھی کہا گیا کہ ان حملوں میں 20 یہودی آبادکار زخمی ہوئے. اسرائیلی میڈیا میں کہا گیا کہ بن گورین ایئرپورٹ بند کر دیا گیا. یمن کے حوثی غزہ کے فلسطینیوں سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے 1 سال سے زیادہ عرصے سے اسرائیل میں حملے کر رہے ہیں. اسرائیلی میڈیا میں حوثیوں کے حملوں کی تصدیق کی گئی اور دعویٰ کیا گیا کہ کئی میزائلوں کو روکا گیا. سینٹرل اسرائیل کے کئی شہر سائرن کی آوازوں سے گونجتے رہے. اسرائیلی میڈیا میں نقصانات کے بارے میں کچھ نہیں کہا گیا. حوثیوں نے کہا کہ وہ اس وقت تک حملے کرتے رہیں گے جب تک غزہ جنگ جاری رہے گی. کٹر اسرائیلی لیڈر بینی گینٹس نے کہا ہے کہ اسرائیل کو حوثی حملوں سے روکنے کے لیے سیدھے ایران پر حملہ کر دینا چاہیے. اپوزیشن لیڈر بینی گینٹس نے اپنی پارٹی کے ایک پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ان حملوں کو روکنے کا حل ایران میں ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس موقع ہے کہ ہم ایران اور اس کے اتحادیوں کے خلاف فیصلہ کن کارروائی کریں. ایسا نہ کرنا ایک بڑی غلطی ہوگی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ مڈل ایسٹ کے دوسرے ملکوں کو جو امریکہ کے اتحادی ہیں اسرائیل کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہیے تاکہ نیوکلیئر ایران کے خطرے کو حل کیا جا سکے. اسرائیل نے اپنے سفارتکاروں سے کہا کہ وہ برطانیہ اور یورپی یونین میں یمن کے حوثیوں کو دہشت گرد قرار دینے کے لیے کوششیں شروع کر دیں.
जारी इंटरनेशनल न्यूज के सिलसिले को यूनाइटेड नेशंस की रेफ्यूजियों से मुतालिक एजेंसी के कमिश्नर जनरल फिलिप लाज़ारिनी ने कहा है कि गाजा में इसराइल के हमलों में हर एक घंटा एक फलस्तीनी बच्चा जान बहक हो रहा है। लाज़ारिनी ने एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि बच्चों को कत्ल करना किसी भी तरह से जायज़ नहीं है। उन्होंने कहा कि फलस्तीनी बच्चों को बाकी दुनिया के बच्चों की तरह जीने का हक हासिल है। उन्होंने तस्दीक की कि हमलों में जो बच्चे बच गए हैं उन्हें जिस्मानी और जज्बाती ज़ख्म आए हैं, वो आज तालीम, सेहत और बाइज़्ज़त ज़िंदगी के हक़ और बुनियादी सहूलतों और ज़रूरतों से महरूम हैं। उन्होंने कहा कि इन बच्चों के लिए वक्त ख़त्म होता जा रहा है, वो उम्मीद खोते जा रहे हैं। एक हालिया सर्वे में कहा गया कि फ़लस्तीन के ज़्यादातर बच्चे नफ्सियाती मसाइल का शिकार हो रहे हैं। इसराइली फ़ौज ने गाज़ा में अपने हमले और बर्बरियत जारी रखी। नॉर्थ गाज़ा की जबालिया रेफ्यूजी कैंप में अलाउदा हॉस्पिटल पर शेलिंग की गई। इसराइली फ़ौज ने कमाल अदवान हॉस्पिटल को भी निशाना बनाया, जिसकी वजह से कम 20 मरीज़ और मेडिकल स्टाफ के अरकान ज़ख्मी हुए। गाज़ा के रफ़ा में किए गए ड्रोन हमले में एक फ़लस्तीनी जाँ बहक हुआ। सेंट्रल गाज़ा के दिर अल-बला में एक फ़लस्तीनी जाँ बहक हुआ। गाज़ा की वजारत सेहत ने बताया कि पिछले 24 घंटों के दौरान कम से कम 21 फ़लस्तीनी जाँ बहक हुए और 51 ज़ख्मी हुए। 7 अक्टूबर 2023 के बाद से जाँ बहक फ़लस्तीनियों की तादाद 45,338 हो गई है। इसी मुद्दत के दौरान 1,07,764 फ़लस्तीनी ज़ख्मी हुए। गाज़ा की वजारत सेहत ने दुनिया से कहा है कि वो गाज़ा के हॉस्पिटल्स को बचाने के लिए फौरी हरकत में आए। वजारत सेहत ने कहा कि इसराइली फ़ौज ज़ख्मियों और दूसरों को इन हॉस्पिटल से बाहर निकालने के लिए मजबूर कर रही है। तुर्की में हथियारों की एक फैक्ट्री में धमाके से 12 लोग मारे गए। यह हादसा बेलकसीर इलाके में पेश आया। सूबे के गवर्नर ने बताया कि मरने वालों में 12 फैक्ट्री मुलाजमीन शामिल है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में कोई समझौता नहीं किया जाएगा। उन्होंने ये बात एक ऐसे वक्त कही जब पाकिस्तान को अमेरिका की तरफ से दबाव का सामना है। अमेरिकी अहदेदार ख़ास तौर पर पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम को टारगेट कर रहे हैं। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम सिर्फ हिफाजत के लिए है और इसका इस्तेमाल जारहियत के लिए नहीं किया जाएगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि न्यूक्लियर प्रोग्राम पाकिस्तान के अवाम की मिल्कियत है और इस पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। अमेरिका के साबिक़ सदर बिल क्लिंटन को तबीयत बिगड़ने पर वाशिंगटन डीसी के एक हॉस्पिटल में शरीक किया गया। बताया गया कि उन्हें तेज़ बुखार है और उनके टेस्ट किए जा रहे हैं। 78 साल बिल क्लिंटन मेडस्टार जॉर्जटाउन यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में शरीक हैं। लौटते हैं इंडिया। तेलुगु एक्टर अल्लू अर्जुन से हैदराबाद की चिक्कड़पल्ली पुलिस ने संध्या थिएटर भगदड़ के सिलसिले में 4 घंटे पूछताछ की। ये वाकया 4 दिसंबर को फिल्म पुष्पा 2 की स्क्रीनिंग के दौरान पेश आया था, जिसमें एक औरत की मौत हुई थी और उसका बच्चा बुरी तरह जख्मी हुआ था। इस दौरान पुलिस ने अल्लू अर्जुन के बाउंसर एंथनी को गिरफ्तार कर लिया। बताया गया कि उसने ही संध्या थिएटर में तमाम दूसरे बाउंसर्स के लिए इंतजामात किए थे। एंथनी पर अल्लू अर्जुन के फैंस को धक्का देने का इल्ज़ाम है। जिस वक्त अल्लू अर्जुन से पूछताछ की गई, उनके वालिद अल्लू अरविंद और ससुर कांचर चंद्रशेखर मौजूद थे। सोर्सेस ने बताया कि पुलिस ने 21 दिसंबर को अल्लू अर्जुन की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किए गए दावों की बुनियाद पर पूछताछ की। उनसे पूछा गया कि क्या वो जानते थे कि एक औरत की मौत हुई है। क्या संध्या थिएटर के अहदेदारों ने उन्हें बताया था कि उनके वहाँ आने के लिए इजाज़त नहीं दी गई है। इस दौरान अल्लू अर्जुन के बाउंसर्स को संध्या थिएटर लाया गया और भगदड़ के दिन के वाक़यात को, उसके तसलसल को दोहराया गया। छत्तीसगढ़ के रायपुर में अंबेडकर के बारे में अमित शाह के रिमार्क्स के खिलाफ एहतजाज के दौरान गड़बड़ हुई। कांग्रेस के कई कारकुनों को हिरासत में ले लिया गया। एहतजाजी चीफ मिनिस्टर विष्णुदेव साई की रिहाइशगाह की तरफ मार्च करने की कोशिश कर रहे थे। अपोजिशन कांग्रेस और उसकी यूथ विंग के कारकुनों ने रायपुर के गांधी मैदान से ये मार्च निकाला। मुल्क के कई दूसरे हिस्सों में भी अमित शाह के रिमार्क्स के खिलाफ मुजाहरे किए गए। अमित शाह ने हाल ही में राज्यसभा में तकरीर करते हुए कहा था कि अम्बेडकर का नाम लेना फैशन हो गया है। अम्बेडकर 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 अम्बेडकर, इतनी बार अगर भगवान का नाम लिया जाता तो 7 जन्मों में स्वर्ग मिल जाता। उत्तर प्रदेश के बरेली की एक अदालत ने सदर मजलिस असदुद्दीन ओवैसी को हिदायत दी है कि वो अदालत में पेश हों। एक दरख्वास्त पर उन्हें यह हिदायत दी गई। इस दरख्वास्त में दावा किया गया कि असद ओवैसी ने पार्लियामेंट में जय फलस्तीन का नारा लगाते हुए दस्तूर की खिलाफ वर्जी की है। एक वकील वीरेंद्र गुप्ता ने यह दरख्वास्त दाखिल की है। गुप्ता ने कहा कि 5 मरतबा के रुकन पार्लियामेंट ओवैसी ने इस नारे के
ذریعے اپنے دستوری اور قانونی عقیدوں کی خلاف ورزی کی ہے۔ اسد اویسی سے کہا گیا کہ وہ 7 جنوری کو عدالت میں پیش ہوں۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ عرفات ٹورز کے 25 سال مکمل ہونے پر حج 2025 کی بکنگ کرنے والے عازمین حج کے لیے کیش بیک آفر۔ عرفات ٹورز ایک بھروسے مند نام۔ حج 2025 کی بکنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ 21 ڈیز شفٹنگ پیکیج انجم ہوٹل میں صرف 7,25,000۔ 21 ڈیز کلاک ٹاور شفٹنگ پیکیج صرف 7,75,000 روپے میں۔ یہ آفر محدود مدت کے لیے فار بزنس مین، NRI، UK، US اینڈ گلف والوں کے لیے۔ مینا عرفات مزدلفہ میں بہترین سروسز، 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بسز کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں۔ زندگی کے سب سے عظیم سفر کے لیے آج ہی اپنی بکنگ کروائیں اور خود کو خوش نصیب بنائیں۔ عرفات ٹورز حج اینڈ عمرہ گروپس، پرانی حویلی، حیدرآباد۔ سیریا کے حما میں کرسمس ٹری کو آگ لگا دی گئی، کئی شہروں میں احتجاج شروع، مائنورٹی رائٹس کی حفاظت کا مطالبہ۔ بیرونی فائٹرز کو باہر کرنے کی آوازیں اٹھنے لگی، کرسمس ٹری کی مرمت کی جائے گی، HTS نے دلایا یقین۔ اسماعیل ہانیہ کو ہم نے مارا، اسرائیلی وزیر دفاع نے کیا اقرار، کہا حوثی لیڈرشپ کا بھی یہی حشر کریں گے۔ تل ابیب اور دوسرے شہروں پر حوثیوں کے تازہ حملے، بن گورین ایئرپورٹ بند کر دیا گیا، سائرن کی آوازیں۔ حوثیوں کے انفراسٹرکچر کو تباہ کر دیا جائے، نتن یاہو نے فوج کو دیا حکم، کہا عرب ملکوں کے ساتھ تعلقات مضبوط کریں گے۔ حوثیوں کو روکنے کے لیے سیدھے ایران پر حملہ کر دیا جائے، اسرائیل کے اپوزیشن لیڈر بنی گینٹس کا بیان۔ غزہ میں ہر گھنٹہ ایک فلسطینی بچہ مر رہا ہے، یونائیٹڈ نیشنز کے عہدیدار کا بیان، کہا بچوں کے قتل کو جائز قرار نہیں دیا جا سکتا۔ پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، امریکی دھمکیوں کے بیچ وزیر اعظم شہباز شریف کا دو ٹوک سٹینڈ۔ سندھیا تھیٹر بھگدڑ کے سلسلے میں الو ارجن سے 4 گھنٹے پوچھ تاچھ، باؤنسر کو گرفتار کر لیا گیا۔ امت شاہ کے ریمارکس کے خلاف احتجاج، چھتیس گڑھ کے رائے پور میں جھڑپ، کئی کانگریسیوں کو حراست میں لے لیا گیا۔ یہ تھی آج کی خبریں، شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔